नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि सहाबा ने पूछा कि पिछली उम्मतों में ना एक कोई अल्लाह के वली थे, 80 साल उन्होंने इबादत की है, 80 साल। तो सहाबा ने अर्ज किया, या रसूलल्लाह, हम इस उम्मत की उम्रें तो 80 साल नहीं होती, 80 साल 1000 महीने बनते हैं। तो कुरान की उस पर आयतें नाजिल हुई, इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र लैलतुल क़द्रि खैरुम मिन अल्फ शहर, कि एक रात 1000 महीनों के बराबर है। इसकी एक रात की इबादत बहुत ज्यादा फजीलत है। कुरान में भी है लैलतुल क़द्र का तज़किरा, 2 जगह अल्लाह ने कुरान में किया है और हदीसों में भी है, और असलाफ इसका बहुत ज्यादा इहतमाम किया करते थे लैलतुल क़द्र की इबादत का। अब वो लैलतुल क़द्र है कौन सी? हदीस से पता चलता है कि रमजान के आखिरी अशरे में, फिर हदीस से पता चलता है कि ताक रातों में इम्कान ज्यादा है, और फिर यह भी पता चलता है कि 27वीं में इम्कान सबसे ज्यादा है। तो पूरा आखिरी अशरा इबादत करनी चाहिए, ना हो सके तो ताक रातों में कर लें, ना हो सके तो कम से कम 27वीं रात में कर लें। इबादत करनी क्या है? हजरत आयशा ने फरमाया, इबादत नमाज है, दुआ है, 2 इबादतें, नमाज और दुआ। देखो तिलावत जो है ना वो दिन के वक्त में अफजल है, तिलावत भी कर सकते हैं, सवाब मिलेगा इंशाअल्लाह, लेकिन हमें सहाबा और असलाफ और नबी की सीरत से पता चलता है कि जो वैसे ज़बानी कुरान पढ़ना है वो दिन के औकात, ये रातें नमाज में और दुआओं में लगाएं ज्यादा से ज्यादा, जितने ज्यादा नवाफिल पढ़ सकते हैं। फिर नवाफिल में रकतें ज्यादा कर लें, रुकू सरदे कम कर, यानी रुकू सरदे लंबे कर लें, और ये भी मुमकिन है जो हाफिज लोग हैं वो क़याम लंबा कर लें, रुकू सरदे कम कर लें। ज्यादा से ज्यादा टाइम किस में गुजरे? नमाज में। जब तक निशात हो, जाहिर है हम लोग कमजोर लोग हैं, ऐसा नहीं हो सकता कि पूरी रात मुसल्ले पे खड़े रहें। नबी ने इससे भी मना किया है कि अपनी सेहत देख के और अपनी जो रग़बत देख के इंसान को इबादत करनी चाहिए। तो एक नमाज है, दूसरा काम क्या है? दुआ। दुआ में कौन सी दुआ मांगी जाए ये भी हदीस में सिखाई गई है। अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ुव्वुन तुहिब्बुल अफ़्वा फ़अफ़ु अन्ना, ए अल्लाह तू सरापा मुआफी है, मुआफी को पसंद करता है, लिहाजा हमारे गुनाहों को माफ कर दे। हमारे हजरत मुफ्ती रशीद अहमद साहब रहमहुल्लाह ताला फरमाया करते थे, ये दुआ बता रही है कि ये तौबा की रात है गुनाहों से। सॉरी, अल्लाह से सॉरी कर रहे हैं ना, तो सॉरी मिस्टेक पे की जाती है ना। भाई मैं आपके पास आऊं, सॉरी, आप कहेंगे आपने क्या किया जो आप सॉरी कर रहे हैं? मैं कहूंगा यार मेरा पाँव आपके पाँव पे गलती से आ गया था, या मैं जा रहा था तो आपको ठोकर लग गई थी। कोई भी मिस्टेक होती है जिसपे हम क्या करते हैं? सॉरी। तो हम अल्लाह से जो इस रात में तौबा कर रहे हैं, ये तौबा, ये तौबा होती ही गुनाहों से है। अब आप मुझे बताओ, कोई आदमी सॉरी कर रहा हो लेकिन दोबारा वो फिर को नहीं मार दे, सॉरी फिर को नहीं मार दे, अबे क्यों मार क्यों रहा है? कह रहा मैं सॉरी करूंगा ना दोबारा, मैं इसलिए मार रहा हूं कि मैंने आप, फिर एक मुक्का लगाओ, सॉरी, कह रहे सॉरी क्यों किया आपने? अगर दोबारा से मारना था तो कह रहे हैं इसलिए तो सॉरी की है कि दोबारा मारना है ताकि फिर दोबारा सॉरी करूं। तो आज भी बहुत से लोग ये कर रहे हैं, गुनाह कर रहे हैं कि लैलतुल क़द्र में दुआएं मांग के माफ करके फिर दोबारा से ईद के बाद फिल्म देखना शुरू कर देंगे, फिर वही सेटिंग है, फिर वो इंस्टाग्राम पे लड़कियों से गप्पे और वगैरह वगैरह। तो ये तौबा नहीं है, ये तौबा के साथ मजाक है भाई। तो 2 काम करने हैं, एक गुनाहों से तौबा। यहां शैतान कहेगा भाई तू तौबा करता है, तौबा तेरी टूट जाती है। शैतान को बोलो मैं अभी अल्लाह से पक्का वादा कर रहा हूं कि गुनाह नहीं करूंगा, और इरादा यही है कि नहीं करूंगा गुनाह। अल्लाह का वादा है, जो इरादा कर ले अल्लाह उसके गुनाह को माफ करता है। लेकिन शैतान पता है क्या वसवसा डालता है? देख हो तो जाएगा, तो आप शैतान से बोले जब हो जाएगा देखा जाएगा, अभी मेरा इरादा है कि मैं नहीं करूंगा। क्योंकि ये चीज भी रुकावट बनती है तौबा में। जिन लोगों को गुनाह की आदत होती है, पक्का आजम करते हैं कि नहीं करना, फिर तौबा टूट जाती है, तो फिर शैतान कहता है कि भाई तेरे से तौबा पे कायम रहना मुमकिन नहीं है, टूट जाएगी, तेरे को पता है। तो आप बोले ये नॉलेज अपने पास रख, ज्यादा फंटर बनने की जरूरत नहीं है। हमारा इरादा है कि हम नहीं करेंगे बस। अब हमें नहीं पता हम इस इरादे पे कायम रह पाते नहीं पाते, हम आलिमुल गैब नहीं है हमारा। देखो तौबा के कवाइफ में ये है कि उस वक्त अज़म कर लो कि आइंदा नहीं करना, दिल में पक्का इरादा हो नहीं करना, जो हो चुका उस पे निदामत, और उस वक्त छोड़ दो उस गुनाह को। ये 3 डॉक्यूमेंट्स हैं, ये आपने कंप्लीट कर लिए तो आपका अकाउंट खुल जाएगा। भाई जैसे बहुत से मुल्क वीजा देने से पहले डॉक्यूमेंट को देखते हैं कि डॉक्यूमेंट पूरे हैं तो वीजा मिलेगा, नहीं है अमेरिका कहता है इंटरव्यू लेगा, वो चेक करता है कि भागेगा तो नहीं, वहां जाके स्लिप तो नहीं हो जाएगा, यूएसए ये देखता है। लेकिन कुछ कंट्री कहते हैं आपके डॉक्यूमेंट्स कंप्लीट तो पक्का वीजा है, डॉक्यूमेंट्स कंप्लीट नहीं है, उनको यकीन भी हो कि ये वहां जाके नहीं रहेगा, वापस आएगा, फिर भी नहीं देंगे वो। तो तौबा में डॉक्यूमेंट्स का कंप्लीट होना जरूरी है। समझ में आ रही है बात? अल्लाह इंटरव्यू नहीं लेते, आपके डॉक्यूमेंट्स क्या है, फरिश्ते चेक करेंगे भाई 3 शर्तें इसने पूरी कर दी हैं। पहली शर्त यह है कि जो मुझसे हो चुका अल्लाह मैं उस पर नादिम हूं, खुश नहीं हूं। नंबर 2, अभी फौरन इस गुनाह को मैं छोड़ रहा हूं,
नंबर 3, आइंदा के लिए अज़म है, दिल में पक्का इरादा है, नहीं करूंगा। जब ये 3 हो गए, ये फाइल आपने अल्लाह के दफ्तर में जगह जमा करा दी, तो पक्का आपके गुनाहों को माफ करने का वीजा लगेगा। इसमें इंटरव्यू नहीं है कि फरिश्तों को जाके अल्लाह कहें चेक करो कि ये वाकई इस पे कायम रहेगा भी कि नहीं रहेगा। नहीं आई मेरा ख्याल है बात समझ कि ये जो पक्का वादा कर रहा है इस वादे पे कायम रहेगा कि नहीं करेगा, ये नहीं है। अबे क्या हो गया, हो जाए ना गुनाह, बाद में हो भी जाए, या वसवसा आ रहा हो कि भाई होगा, देखना होगा, आने दो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि ये वसवसा इंसान को तौबा से रोकता है और इबादत में खुशू खुजू खत्म कर देता है, अल्लाह से ताल्लुक खत्म कर देता है। शैतान को आपने बोलना है भाई अभी मेरा इरादा है, नहीं करूंगा, अगर तू कह रहा ना नहीं तू करेगा, तू जब करेगा देखा जाएगा, अभी छोड़ दे, अभी मच लेंगे, और अज़म करे नहीं करेंगे, ये नहीं कि अच्छा कर लूंगा, चलो ठीक है तू कह रहा है फिर आना फिर दोबारा, ऐसा नहीं हो। यालमु खाइनतल आयुन वमा तुख्फी सुदूर, अल्लाह आंखों की खयानत को भी जानता है और दिलों के भेदों को भी। तो आपने उस वक्त अज़म करना है, ऐ अल्लाह मैं पक्का वादा करता हूँ, इरादा करता हूँ, नहीं करूंगा, लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ शैतान वसवसा डालेगा, देख तू करेगा, तो आपने ये होगा, ये बड़ा पावरफुल वसवसा होता है शैतान का। आपने बोलना है भाई जब होगा देखा जाएगा, बस मैं तौबा कर रहा हूँ, नहीं करूंगा। फिर अगर दोबारा खुदा न ख्वास्ता हो जाता है तो फिर इरादा कर लो यार। एक साहब थे हमारे जानने वाले, शराब की आदत थी, तौबा करते फिर पी लेते, तौबा करते, एक दिन मुझे कहने लगा तो तौबा करते हुए शर्म आ रही है, अल्लाह क्या कहेगा, तौबा तोड़ देता। मैंने कहा पीते हुए तो शर्म आ नहीं रही, छोड़ते हुए शर्म आ रही है, तौबा तोड़ते हुए शर्म आनी चाहिए ना, क्या ख्याल है? तो दोबारा जब पी रहे हो, अल्लाह से वादा किया है, तो पीते हुए शर्म नहीं आ रही, दोबारा तौबा करते हुए शर्म आ रही है, तो ये वसवसे शैतान के होते हैं। तो आप इस रात में क्या करना है, 3 काम करने हैं। जो माजी के गुनाह हो चुके हैं उस पर गिड़गिड़ा के तौबा करनी है, उस वक्त छोड़ देना है उस गुनाह को, और आइंदा के लिए अज़म करना है अल्लाह मैं दोबारा गुनाह नहीं करूंगा। इस जज्बे के साथ दुआ मांगनी है और इरादा भी करना है। तो ये है अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ुव्वुन तुहिब्बुल अफ़्व फ़अफ़ु अन्ना, इसका मतलब। और उसके अलावा फिर बाकी दुआएं भी मांगे, ज्यादा इस दुआ को फोकस करना है। तो ये लैलतुल क़द्र में करने के काम है। अल्लाह ताला हमें लैलतुल क़द्र नसीब फरमाए। एक मोतकिफ गलती से वुजू खाने में चला गया, 1 मिनट के बाद वापस आया, बगैर किसी हाजत के गया था, उसकी क़ज़ा की कोई सूरत बता दें। उसकी क़ज़ा की सूरत यही है कि कल जो है वो इफ्तारी से पहले वो नियत कर ले कि मैं इस एतकाफ की 1 दिन की क़ज़ा कर रहा हूँ, और फिर मगरिब के बाद वो 1 दिन की, जो जिस दिन वाला एतकाफ टूटता है उस दिन की क़ज़ा लाजिम होती है। बस पिछला वाला सारा हो गया भाई, 5 दिन गुजर गए ना, अब गलती से बाहर चला गया वो, तो वो 4 दिन का हो गया, 5वां दिन जो गलती से किया है उस दिन की क़ज़ा करनी पड़ेगी उसको। इत्काफ तो टूट गया वो, लेकिन अल्लाह सवाब लिखेगा 5 दिनों का, जाया नहीं करेगा। अब क्या करेगा, मगरिब से पहले इस क़ज़ा की नियत करेगा, रोजा रख के मगरिब के बाद ये क़ज़ा मुकम्मल, और फिर नफली इत्काफ की नियत से बैठ जाए। आई बात समझ में, यानी टाइम पूरा कर ले, तो होगी नियत नफली की, लेकिन सवाब अल्लाह पूरा ही देगा उस सुन्नत इत्काफ का। वजह उसकी इसमें जान के नहीं तोड़ा ना, या उसको मसला मालूम नहीं था। और बाज़ अइम्मा के नजदीक उसका इत्काफ टूटा ही नहीं है। बाज़ अइम्मा कहते हैं कि ज्यादातर हिस्सा भी दिन का अगर मस्जिद में गुजार लिया तो इत्काफ हो गया। तो उस कौल के मुताबिक इत्काफ टूटा ही नहीं है, लेकिन जो राजे कौल है उसके मुताबिक इत्काफ टूट गया। ये दोनों कौल इसलिए बता रहा हूँ, ज्यादा मायूस होने की जरूरत नहीं है। बस फिक़ही जो हुक्म है वो कानून को पूरा कर ले, क़ज़ा की नियत से बैठ जाए, बाकी बैठा रह कर, तो अल्लाह पूरे 10 दिनों का इंशाअल्लाह सवाब दे देगा। अल्लाह ताला ज्यादा टेक्निकल पेचीदगियों को नहीं मानते हैं। सवाब के उसूल कुछ और है, फिक़ह का कानून कुछ और। यानी कानून, इस जो इस्लामी कानून है वो अलग चीज होती है, सवाब का ताल्लुक तो अल्लाह और बंदे का मामला है ना, समझ आ रही है बात? सवाब अल्लाह और बंदे का मामला है, वो देखो अल्लाह वैसी गरीबी में दे देगा इंशाअल्लाह। व इन्नी अलैहि लक़वियुन अमीन, और ये भी कहा कि मैं ताकतवर भी हूं और अमानतदार भी। कितनी जबरदस्त बात है। देखो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने जब वजारत खजाना का ओहदा मांगा तो यूसुफ अलैहिस्सलाम ने फरमाया हफीजुन अलीम, मैं इसकी हिफाजत भी करूंगा और ये इल्म भी जानता हूं कि खजानों को कैसे तकसीम किया जाता है, यानी मैं इसका अहल हूं। जिन ने भी कहा कि मैं इसका अहल हूं, क्योंकि यहां 2 चीजें चाहिए, इतना बड़ा तख्त उठाने की ताकत और इतनी स्पीड से लाने की ताकत। तो ये कवि कि मैं क्या हूं, पावरफुल हूं। और दूसरा मसला ये है कि इतने कीमती तख्त और उसमें इतने करोड़ों अरबों रुपए के हीरे जवाहरात लगे हुए होंगे, जिन कहीं कुछ उसमें से गायब न कर दे। जब इतना ताकतवर जिन्ने वहां से उठा के लाएगा, हो सकता है इस दौरान बीच में कुछ चीजें साइड पे गायब कर दे। तो इसलिए कहा अमीन भी हूं, एक स्क्रू भी उसमें से गायब नहीं होगा, तख्त एज इट इज उठा के ले आऊंगा मैं। क़ाल अल्लज़ी इंदहु इल्मुम मिनल किताब, वहां एक बुजुर्ग बैठे हुए थे जिनके पास किताब का इल्म था। किताब कौन सी थी? ज़बूर, जो दाऊद अलैहिस्सलाम पे नाजिल हुई, यानी आलिम थे,
جس کے پاس کتاب کا علم ہوتا ہے اللہ کی نظر میں وہی حقیقی عالم ہوتا ہے. اور کتاب کا علم کسے کہتے ہیں خوب سمجھ لو. قرآن ہو یا تورات ہو یا پچھلی آسمانی کتابیں ہو, کتاب کا علم اسے کہتے ہیں جس نے قرآن کو باقاعدہ پراپر پڑھا ہو, گرامر سے واقف ہو, عربی ادب سے واقف ہو, قرآن کی کون سی آیت منسوخ ہے اس سے واقف ہو, کون سی آیت اور حدیث بظاہر آپس میں ٹکرا رہی ہیں تو پھر اس کی تطبیق کیسے ہوگی, اجماع امت کے خلاف تو نہیں ہے, یہ تمام چیزوں سے واقفیت ہو, پھر اسے کہا جاتا ہے کہ یہ قرآن جانتا ہے. یہ جو آج کل ہر نتو پھتو کے حوالے کر دیا گیا ہے نا کہ درس قرآن کی تفسیریں کرتا پھرے اور دلیل میں قرآن کی آیتیں پیش کرتے ہیں, وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ, ہم نے قرآن کو آسان کر دیا ہے, کوئی ہے سمجھنے والا؟ کہتے کسی مفتی عالم سے پڑھنے کی ضرورت نہیں, اللہ کہہ رہے ہم نے آسان کر دیا. تو یہ خوب سمجھ لو, جس بیچارے کو اس آیت کا مطلب سمجھ میں نہ آئے وہ باقی قرآن کیا سمجھائے گا. اس آیت میں اللہ نے فرما دیا وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ, ہم نے قرآن کو آسان کیا ہے نصیحت کے لیے. جو نصیحت کی باتیں ہیں نا جس سے موٹیویشن ملتی ہے وہ آیتیں آسان ہے قرآن کی. موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ ہے اس سے نصیحت ملتی ہے, قوم عاد قوم سمود کا واقعہ اس سے نصیحت ملتی ہے کہ نہیں ملتی. یہ چیزیں بہت آسان ہے, کوئی بھی پڑھے گا. توحید کی باتیں بہت آسان. اللہ نے ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ سنایا کہ کیسے انہوں نے بتوں کی کت بنائی اور پھر لوگوں سے کہا کہ اتعبدون ما تنحتون, جن کو خود تراشتے ہو انہی کی عبادت کرتے ہو. ما لکم لا تنطقون, بتوں سے کہا تم بولتے کیوں نہیں ہو. یہ نصیحت کی باتیں ہیں جو 2 اور 2 4 کی طرح آسان. لیکن ایک قرآن کا دوسرا موضوع بھی ہے, وہ ہے فقہی مسائل. اسے کیا کہا جاتا ہے؟ مسائل. اس کے بارے میں دوسری آیت ہے وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ, ہم نے اس قرآن کو نازل کیا لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ, تاکہ اے نبی آپ لوگوں کو ایکسپلین کریں. تو وہ پیغمبر کی ایکسپلینیشن کے بغیر سمجھ میں نہیں آئے گی. بتاؤ ایکسپلین آسان چیز کو کیا جاتا ہے یا تھوڑی سی ڈیفیکلٹ ہو؟ ادھر توجہ. ایکسپلینیشن کی ضرورت وہاں پڑتی ہے نا جہاں ابہام ہو. تو اس سے پتا چلا کچھ آیتیں ایسی ہیں جن میں کیا ہے ابہام ہے, وہ آسان نہیں ہے. اس میں ایکسپلینیشن ہوگی کس کی طرف سے؟ پیغمبر کی طرف سے. اگر وہ اتنی آسان ہوتی تو پیغمبر کی طرف سے تفصیل کی ضرورت کیا تھی؟ دیکھو میں ایک مثال دیتا ہوں. آپ نے کسی کو سمجھایا, کوئی حکم دیا کہ جاؤ پانی لے کے آؤ, اس میں کوئی ایکسپلینیشن کی ضرورت ہے؟ اب آپ جا رہے ہیں کسی ماہر اردو ادب کے ماہر کے پاس کہ استاد نے کہا ہے کہ پانی لے کر آؤ, اس کا اردو میں اس کو ذرا ایکسپلین کریں. کہے گا بھائی صاحب پانی لے کر آؤ کا مطلب پانی لے کر آؤ. کہے گا نہیں ذرا اس کو کائنڈلی ڈیپتھ میں جا کے اس کو کیا کریں, ایکسپلین کریں آپ. کہے گا بھائی اور کیا ہے اس کا مطلب؟ جا نا پانی, اتنے وہ بیٹھے ہوئے بھائی پیاس لگ رہی ہے اس کو پانی پلا دے جا کے, کیا خیال ہے؟ تو قرآن جب کہہ رہے لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ, کیا نازل ہو رہا ہے, اس کو ایکسپلین کرنا کس کا کام ہے؟ پیغمبر کا. اس کا مطلب کچھ آیتیں ایسی ہیں جن میں پیغمبر کی ایکسپلینیشن کے بغیر وہ ایکسپلین نہیں ہوں گی. سمجھ میں آئی بات؟ وہ کون سی آیتیں ہیں جن کا احکام سے تعلق ہے, احکام سے. اس کی مثال آج کل جس کے ہاں بھی کوئی موت ہو جاتی ہے نا, وراثت کے مسائل مفتیوں کے پاس آتے ہیں. اتنے پیچیدہ مسائل ہیں ہمارے پاس پڑے ہوئے ہیں. آپ دیکھو 1901 میں فلاں کا انتقال ہونے, فلاں کا انتقال, پھر فلاں کا انتقال, وراثت کا پوچھ رہے ہوتے ہیں کس کو کتنا حصہ ملے گا. بھائی قرآن میں وراثت کے حکام ہے نا, پڑھ لو جا کے. یوصیکم اللہ فی اولادکم للذکر مثل حظ الانثیین فإن کن نساء فوق اثنتین فلہن ثلثا ما ترک. اللہ اولاد کے بارے میں وصیت کرتا ہے, لڑکے کو لڑکی کی نسبت 2 ملے گا, اور اگر لڑکیاں 2 سے زیادہ ہوں تو 2/3 ملے گا. اور وَلَكُمْ نِصْفُ مَا تَرَكَ أَزْوَاجُكُمْ, تمہاری بیگم کا اتفاق سے انتقال ہو جائے تو تمہیں کیا ملے گا؟ 1/4 یعنی آدھا ملے گا. اگر اس کے اولاد بھی, کتنا آسان ہے. لیکن لوگ تو تھوڑو ججز, وکیل, جب کورٹ میں کیس چلتا ہے نا وراثت کا, تو یہ بھی کہتے ہیں کسی مفتی سے فتویٰ لے آؤ. جج بھی اتنا پڑھا لکھا ہوتا ہے, اس کو بھی سمجھ میں آ رہا ہوتا. قرآن میں آتا ہے کُتِبَ عَلَيْكُمْ إِذَا حَضَرَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتُ, تم پر جب موت کا وقت آئے تو اللہ نے یہ بات لکھ دی ہے, ان ترک خیرن, اگر تم کچھ مال چھوڑ کے جا رہے ہو اور مر رہے ہو تو تم پر یہ بات لکھ دی گئی ہے الوصیۃ للوالدین والاقربین, کہ تم نے ماں باپ اور رشتہ داروں کے لیے وصیت کرنی ہے. حقا علی المتقین, پرہیزگاروں پر یہ لازم ہے. جو یہ آیت پڑھے گا وہ کہے گا بھائی موت سے پہلے وصیت کیا ہے؟ لازم. حالانکہ کبھی کسی سے سنا کہ لازم ہے؟ نہیں لازم ہے. کیوں؟ یہ آیت منسوخ ہے. قرآن میں یہ منسوخ ہے؟ نہیں, قرآن میں نہیں ہے. قرآن میں نہیں ہے, منسوخ ہے.
حدیث میں ہے اور وہ حدیث بھی ضعیف ہے. لا وصیت لوارث، نبی نے فرمایا وارث کے لیے کوئی وصیت نہیں ہے. لیکن کمال ہے ضعیف حدیث کی وجہ سے قرآن کی آیت کو منسوخ کر لیا. اب یہ چیز سمجھ میں آنے والی ہے کام آدمی کے، لیکن جس نے پراپر وے میں فقہ پڑھا ہو، مجتہدین کے مستدلات پڑھے ہو کہ کیسے اجتہاد کرتے ہیں، تو وہ اس کو پتا ہے کہ جو اجماع ہے، اجماع امت، وہ قرآن کی آیت کے لیے ناسخ بن سکتا ہے. آئی بات سمجھ میں؟ پوری امت کا اجماع ہے کہ وصیت جائز نہیں ہے، یعنی آپ اس میں چینجنگ نہیں کر سکتے. ہو سکتا ہے کسی صاحب علم کو اشکال ہو کہ قرآن نے خود جب کہہ دیا یوصیکم اللہ فی اولادکم کہ اللہ اولاد کے بارے میں وصیت کر چکا ہے، اب تمہیں کرنے کی ضرورت نہیں ہے، تو بھائی دونوں آیتوں میں تطبیق بھی تو دی جا سکتی ہے نا. ہمیں کیسے پتا چلے گا کون سی منسوخ ہے اور کون سی ناسخ؟ تو یہ ہمیں امت کے اجماع سے پتا چلا. تو جس کو اجماع ہی کا نہ پتا ہو وہ فیصلہ کیسے کرے گا؟ تو مختصر بات کو سمیٹتا ہوں، قرآن کو ایکسپلین کرنے کے لیے ضروری ہے کہ جو اصول ہیں، قواعد ہیں فقہ کے، ان پر بھی دسترس ہو. اور وہ فقہ کے اصول اور قواعد قرآن و سنت ہی سے نکالے گئے. تو قرآن میں اللہ نے کیا فرمایا؟ لے تو بین للناس، اے نبی آپ ایکسپلین کریں گے، اس کے بعد بھی کافی نہیں ہے. وَلَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ، عربی میں 2 لفظ استعمال ہوتے ہیں، بس یہ ٹیکنیکل بحث کر کے آگے چلتا ہوں. میں آپ پریشان ہوئے کہ وہ تخت کا ہوا کیا، وہ گیا کہاں تخت. تو وَلَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ، قرآن کہتا ہے پھر یہ خوب ڈیپ میں جا کے تفکر کریں گے. ایک لفظ ہے فکر، فکر کا معنی غور و فکر، ایک ہے تفکر، تکلف کے ساتھ دماغ استعمال کرنا، کھوپڑی استعمال کرنا. یعنی نبی جب قرآن کی آیتوں کو ایکسپلین کریں گے تو اس کے بعد بھی ان کو ڈیپ میں جا کے کھوپڑی استعمال کرنی پڑے گی. تو اگر اتنی آسان وہ آیتیں ہوتی تو اتنی ڈیپ میں جا کے دماغ لگانے کی ضرورت کیا تھی؟ تبھی کہتے ہیں قرآن و حدیث سے مسائل نکالنا یہ عام علماء کا کام بھی نہیں ہے، بلکہ عام فقہا کا کام بھی نہیں ہے، بلکہ یہ ہے مجتہدین، جو فقہا سے بھی اوپر کے لیول کی چیز ہوتے ہیں. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ مجتہد اسے کہتے ہیں جس میں اجتہاد کی صلاحیت ہو، بہت گہرائی میں جا کے، یعنی 2 چیزیں اس کے اندر ہو، علم بھی کامل اور غیر معمولی ذہانت. غیر معمولی ذہانت یہ جب تک نہیں ہوگی، اس کے بغیر آپ کو یہ اتھارٹی نہیں ہے کہ آپ لوگوں کو بیٹھ کے قرآن و حدیث کے نام پہ بے وقوف بناتے ہیں کہ حدیث میں یہ آتا ہے تو قرآن میں یہ آتا ہے. اچھا بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں بیٹھے کر. تو اسی وجہ سے امت نے 4 مجتہدین پہ اعتماد کیا ہے جنہوں نے اجتہاد کر کے امت کے لیے اسلامی فقہ کو مرتب کروایا، جن کے میں نام لیتا رہتا ہوں، جن کو 4 امام کہا جاتا ہے، ائمہ اربعہ کہا جاتا ہے، امام حنیفہ، امام مالک، امام شافعی، امام احمد. تو پوری امت ان پہ جمع ہوئی ہے. تو اس لیے کوئی مسئلہ ان کے خلاف ہوا کرے نا، چاہے کتنا اچھا قرآن حدیث کا لیبل لگا رہے، بولے بھائی بس کر کسی اور کو سامنے. میں ایک واقعہ سناتا ہوں نا، ایک خاتون آئی افریقہ میں کسی مفتی صاحب کے پاس، کہنے لگی کہ مجھے مسئلہ بتا دیں. تو اس نے کہا کہ قرآن و حدیث کے مطابق بتاؤں، وہاں فقہ مالکی رائج ہے نا، قرآن حدیث کے مطابق بتاؤں یا امام مالک کے مطابق بتاؤں؟ تو اس نے کہا امام مالک کے مطابق بتا دیں. وہ قرآن حدیث تو اس سے زیادہ اچھے سمجھتے تھے کیونکہ تو قرآن حدیث کے نام پہ پتہ نہیں کیا بتا دے گا، تو امام مالک کی رائے بتا دے. وجہ کیا تھی؟ بڑی عقل مند تھی، اس کو پتا تھا یہ قرآن حدیث کے مطابق خود اجتہاد کرے گا، اس کے اجتہاد میں غلطی کا امکان زیادہ ہے، امام مالک کے اجتہاد میں غلطی کا امکان کم ہے. تو یہ جو مقابلہ کرایا جاتا ہے نا، قرآن حدیث سے مسئلہ پوچھنا ہے، یہ امام حنیفہ سے پوچھنا ہے، تو ان کو بولا کرو پوچھنا قرآن حدیث ہی سے ہے، لیکن قرآن و حدیث کی وہ رائے یا وہ فہم جو امام حنیفہ کی تھی وہ زیادہ اچھی تھی بنسبت آپ کی فہم کے. تو لہذا مجھے ان کا فتویٰ بتا دو، کائنڈلی اس سے آگے نکلنے کی کوشش نہ کرو. خیر ہم آگے چلتے ہیں اپنے مضمون کی طرف. تو قال الذی عنده علم من الکتاب، ایک بزرگ بیٹھے ہوئے تھے جن کے پاس زبور کا علم تھا. یہ نہیں تھا کہ ان کے پاس عملیات کا علم، عامل لوگ کہہ سکتے ہیں کتاب، بھائی وہ موکل قبضے میں تھے، ان کے ملکہ سبا کے موکل ان کے قبضے میں، حمزات تھے، حمزات. تو اس طرح کے نہیں، یہ عملیات کوئی علم ہی نہیں ہے، پہلی بات یہ ذہن میں رکھو، کوئی علم نہیں ہے یہ، اے وہیں بیٹھ کے بس چھوڑو پھر اچھا بڑا رمضان کی راتیں خراب ہوں گی. تو بزرگ تھے، اللہ والے بزرگ تھے، انہوں نے کیا کہا؟ انا آتی کا بھی، میں آپ کے پاس تخت لے کے حاضر ہوں گا قبل ان یرتد الیک طرفک، اس سے پہلے کہ آپ پلک جھپکیں. پلک تو انسان آٹومیٹیکلی جھپک رہا ہوتا ہے نا، پتہ بھی نہیں چلتا. آپ کی یہ جو اوپر کی